बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, ईरान इसराइल जंग खतरनाक तरीन मोड़ पर जाकर पहुंच चुकी है कि जहां पर अब इसराइल का टारगेट एक ही शख्स था, वो है ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई, और वहां पर रजीम चेंज ऑपरेशन करके अपनी इसराइली नवाज और अमरीकी नवाज हुकूमत को वहां पर लाना और इस पूरे खत्ते के अंदर जो है वो सूनी निज़ाम को परवान चढ़ाना है। तो इंतहाई तशवीशनाक इत्तलात आयतुल्लाह खामनई के हवाले से सामने आ रही हैं और मेरे मुंह पर खाक, अल्लाह ताला इनकी हिफाजत करे। लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो इंतहाई लरज़ाखेज़ हैं, जिसको इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट करना शुरू हो चुका है और ईरानी मीडिया भी इसको जनाब रिपोर्ट कर रहा है, जिसने ईरान समेत पूरी मुस्लिम उम्मा जो है उसके रोंगटे खड़े करती हैं। उसमें शोक का समा है। क्या इत्तलात हैं, क्या खबरें हैं, अफसोसनाक खबर यह है और तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि इस वक्त जो ईरान की सूरत हाल है मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया क्या है। अल जजीरा इस पर क्या रिपोर्टिंग कर रहा है? जाहिर है अल जजीरा को बैन किया इजराइल के अंदर, और आप जानते हैं कि अल जजीरा की जो रिपोर्टिंग है वो इस वक्त इस वॉर में सबसे ज्यादा हाई रेट रिपोर्टिंग वो कर रहे हैं। तो नेतन्याहू जो है उसने अपना असल काम भी कर दिखाया है, इस पर भी बात करनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, ये दुनिया की तारीख रही है कि जो अमेरिका के सामने आकर खड़ा हुआ, जिसने सुपर पावर से टक्कर ली, चाहे वो सद्दाम हुसैन हो, चाहे वो लियाकत अली खान हो, या कोई भी हो, पाकिस्तानी लीडर भी मारे गए, जुल्फकार अली भुट्टो हो, उसको फांसी दी गई। उसके अलावा इराक, शाम, इस सब में आपने देखा कि रजीम चेंज ऑपरेशंस हुए। और अब ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को अमेरिका ने धमकियां दी कि हम जानते हैं कि आपकी लोकेशन क्या है, आप कहां पर छुपे हुए हैं। इसराइल ने कहा कि हम इसको जब तक नहीं मारेंगे तो इस खत्ते में अमन नहीं आएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर को इनका मेन टारगेट यानी कि न्यूक्लियर वेपन्स जो है वो सिर्फ बहाना है, असल निशाना जो है वो ईरानी सुप्रीम लीडर है और ग्रेटर इसराइल का मंसूबा जो है उसको परवान चढ़ाना है। और ये दजाली फितना आप जानते हैं कि इस हवाले से जो जनाब जो काम हो रहे हैं वो आप सबके सामने है। ये कोई छुपी हुई बात नहीं है, ये इस्लाम में भी इसका जिक्र है, दीन में जिक्र है। आपको बताया गया है कि दजाल ने कहां आना है, कहां इसराइल जो है वो अपनी सूनी रास्ते जो है वो आगे लेकर जाएगा। तो असल निशाना जो है वो ईरानी सुप्रीम लीडर है, जिसमें रजीम चेंज ऑपरेशन जो है वो जनाब करना चाहते थे। तो अब अमेरिका ने धमकियां भी दी और फिर ईरानी सुप्रीम लीडर ने कहा कि अब हम हैदर के मानने वाले हैं, हैदर के नाम पर जंग का आगाज हो चुका है। कल उनकी स्टेटमेंट रात को आई, फिर उन्होंने आज कहा कि ईरान कभी सरेंडर नहीं करेगा। अमेरिकी हमले के संगीन और नाकाबिल तलाफी नताइज होंगे। अमन या जंग ईरान पर मुसलत नहीं की जा सकती। इसराइल ने ईरान पर हमला करके संगीन गलती की, जिसकी सजा मिलेगी। और दानिशमंद लोग ईरानी कौम से धमकियां मेज जबान में बात नहीं करते। ये उन्होंने आज अपनी कौम से खिताब किया। जब ये खिताब तब किया गया जब ट्रंप ने उनको धमकियां दी। अब ये जब खिताब आया तो ईरान ने अपनी पोजीशन वाज़ेह कर दी कि हम किसी सुपर पावर के सामने नहीं झुकेंगे, हम किसी जमीनी खुदा के सामने नहीं झुकेंगे, हम किसी ज़हूनी रियासत के सामने नहीं झुकेंगे। तो अब उस सारी सिचुएशन में इनका असल टारगेट था कि जनाब इसको खत्म करना है और इसकी जगह जो है वो हमने रजीम चेंज ऑपरेशन करके कुछ ना कुछ करना है। तो अब जनाब इसराइल ने ईरान पर जो है वो हमले शुरू कर दिए हैं और ये बताया जा रहा है कि तेहरान में ये खतरनाक तरीन बमबारी की गई है। वहां पर जो सेंट्रीफ्यूजेस जो हैं और वेपन्स प्रोडक्शन साइट्स है ईरान की, वहां पर ये हमले किए गए हैं और आज ये छठा दिन है जहां पर मुसलसल इसराइल की जानिब से ईरान में हमले किए जा रहे हैं। द अटैक कम आफ्टर लॉन्च मोर मिसाइल टुवर्ड इसराइल और इंक्लूडिंग हाइपरसोनिक फतेह प्रोजेक्टाइल क्लेमिंग द वेपन्स ब्रोक थ्रू द इसराइली एयर डिफेंसेस। अब ईरान भी हमले कर रहा था तो उसके जवाब में इसराइल ने जनाब ये हमला किया है। तो अमेरिकी लीडर्स ने भी कहा कि जो तकरीर की गई है, ईरानी सुप्रीम लीडर ने जो कहा कि हम कभी सरेंडर नहीं करेंगे, ये जंग का आगाज हो चुका है, तो उन्होंने अपने डेथ वारंट पर दस्तखत कर दिए। अमेरिकी लीडर से अब ये बात कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि उन्होंने इसको निशाना बनाना था और उसको कत्ल करना है, उसको रास्ते से हटाना है। और अब इस्राएली डिफेंस फोर्सेस क्या कहती हैं? आइडिया वो कहते हैं कि हम इस वक्त ईरान में रजीम के टारगेट को निशाने बना रहे हैं। अब रजीम क्या है? जो मौजूदा वहां पर हुकूमत है, जो इस्लाम के नाम पर बनी है, जो इस्लाम की बात कर रही है। इस्लामी जमहूरिया ईरान, ये इस्लाम के नाम पर बना हुआ मुल्क है। तो उन्होंने कहा कि इजरायली फाइटर जेट्स जो है उन्होंने ईरान की इंटरनल सिक्योरिटी के हेडक्वार्टर के ऊपर जो है वो स्ट्राइक की है और ये तेहरान में वाक़ है और यहाँ पर आग के शोले जो है बुलंद हुए हैं और ईरान के सुप्रीम लीडर जो है उनका ये राइट हैंड समझा जाता है। तो ये कहा गया कि वो वहां पर इंटरनल सिक्योरिटी के हेडक्वार्टर के ऊपर जो है वो हमला किया गया है। अब सिर्फ ये बात यहां तक महदूद नहीं रही, अब ये ईरान अपडेट्स जो है उसकी जानिब से रिपोर्ट किया गया है कि इसराइल इज करंटली अटैकिंग खामनाईज अंडरग्राउंड हेडक्वार्टर इन तेहरान। जो आयतुल्लाह खामनाई का जेर जमीन अंडरग्राउंड हेडक्वार्टर है तेहरान में, उसके ऊपर अब इसराइल ने जो है वो हमले लॉन्च कर दिए।
یہ اسرائیل جو ہے وہ حملے لانچ کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ کہ انتہائی تشویشناک اطلاعات ہیں کہ اب ان کے اوپر جو ہے وہ حملے لانچ کر دیے گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کو اور خبر دینا چاہتا ہوں کہ اسرائیل نے حفاظت سے تمام بین الاقوامی صحافیوں کو جو ہے وہ نکال دیا ہے، اور ذرائع کے مطابق اسرائیل نے کچھ دیر پہلے تہران میں اس علاقے کو نشانہ بنایا ہے جہاں آیت اللہ خامنائی کا زیر زمین ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ موجود ہے۔ اب یہ جو جرمن وزیر خارجہ ہیں وہ آج میدان میں آئے ہیں، انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے وہ یقین دہانی کروائے کہ وہ جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرے گا، اور جرمنی کے وزیر خارجہ نے ایران سے اپیل کی ہے کہ وہ قابل بھروسہ یقین دہانی کروائے کہ وہ جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے کی کوشش نہ کرے گا، اور اس کے لیے وہ مذاکرات کا حل جو ہے وہ تلاش کرے گا۔ تو اب اس پوری سچویشن میں اب ان کو جناب ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے ان کو دھمکیاں بھی دی گئی تھیں، اور اس سے پہلے چیزیں بھی آپ کے جناب سامنے ہیں۔ اب ایران سے اور بھی کچھ خطرناک اور خوفناک اطلاعات آ رہی ہیں۔ وہ اطلاعات جو ہیں وہ کیا ہیں جناب؟ ایران کے اندر اس وقت مکمل طور پر انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ ہو چکا ہے۔ ایران فیسز نیئر total internet blackout. NetBlocks has confirmed that internet outage in the post on X, saying it comes after an earlier series of partial disruption amid the conflict with Israel. یہ بتایا گیا ہے کہ ایران میں اس وقت جو مکمل طور پر انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ کر دیا گیا ہے، یعنی کہ اب کچھ نہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے جس کی وجہ سے وہاں پر انٹرنیٹ بند کیا گیا۔ یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ پہلے ایران نے کہا کہ جو انسٹاگرام ہے، جو واٹس ایپ ہے، اس کو فوری طور پر ڈیلیٹ کر دیا جائے۔ اپنے شہریوں کو انہوں نے ایڈوائزری جاری کی، کیونکہ یہ جو لوکیشن شیئر کر رہے ہیں، انفارمیشن دے رہے ہیں، انٹیلیجنس انفارمیشن دے رہے ہیں، یہ دونوں واٹس ایپ جو ہیں، واٹس ایپ اور اس کے علاوہ جناب انسٹاگرام اسرائیل کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر رہے ہیں۔ ایران نے ایڈوائزری جاری کی۔ اب انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ ہونے کا مقصد کیا ہے کہ یہ اس طرح سے کیا گیا ہے کہ مکمل طور پر جو انٹیلیجنس انفارمیشن ایران کی شیئر کی جا رہی ہے وہ اس کو روکا جا سکے۔ تو اب آیت اللہ خامنائی جو ہے ان کی جان کو خطرہ مزید بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور آج اسرائیلی وزیر اعظم نے رات 10 بجے اپنی سیکورٹی کیبنٹ کا اجلاس جو ہے وہ بلا لیا ہے، اور یہ اجلاس جو ہے وہ کسی ہائی پروفائل کمرے میں نہیں بلکہ ان کے بنکرز کے اندر ہوگا۔ یہ اجلاس اسرائیلی بنکرز کے اندر آج وہ کریں گے۔ اس کا مطلب یہ کہ اسرائیل جو ہے وہ ظاہر ہے وہ اس میں وہ جذبانی ہوگا جو ایرانی قوم کے اندر ہے، جو حسین کو ماننے والے ہیں، جو علی کو ماننے والے ہیں، اور یہ جو صہیونی ہیں، یہ یہودی ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے اپنے اس پلان کو ایکسیکیوٹ کرنا ہے۔ تو نتنیاہو اپنا اصل کام کر رہے ہیں، لیکن اس پوری سچویشن میں پاکستان کا کردار بڑا امپورٹنٹ۔ پاکستان ہر طرح سے صہیونی ریاست کے خلاف کھڑا ہوا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو، جنگ نہیں چاہتے، ہم امن چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ پیسفل طریقے سے جو ہے وہ چیزوں کو آگے لے کر جایا جائے، لیکن ایران کی سوورنٹی کے اوپر جب حملے کر رہے ہیں تو ایران اس کو ریٹیلیٹ کرے گا۔ اب پاکستان جو ہے وہ کہاں پر کھڑا ہے؟ اب سب سوچنا چاہ رہے ہیں کہ ایک طرف ہمارے فیلڈ مارشل جو ہیں وہ امریکہ کے اندر موجود ہیں، ہمارے فیلڈ مارشل جو ہیں بڑے امپورٹنٹ جو دورے پر ہیں، اور آج ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ آئی لو یو پاکستان۔ یہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ٹرمپ جو ہیں وہ پاکستان کے قریب ہونا چاہتے ہیں۔ تو جناب میر صاحب بڑے اہم ترین کردار ادا کر رہے ہیں، بڑا کی رول پلے کر رہے ہیں اس پوری سچویشن میں، کہ آج ان کی ملاقات، آج ان کو دھرانے پہ بلایا گیا، اور آج وہ ایران اسرائیل کشیدگی کے اوپر جو ہے وہ بات بھی کریں گے۔ ظاہر ہے ہمارا نیبر ہے، اور اب ساری نظریں جو ہیں ان کے اوپر لگی ہوئی ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ ہمارے فیلڈ مارشل جو ہیں وہ اس جنگ کے اندر کیا کردار ادا کرتے ہیں۔ تو ان کو فیلڈ مارشل کا لقب بھی اس وجہ سے دیا گیا، ان کو 5 ستاروں کا جو ہے وہ یہ اعزاز دیا گیا، کیونکہ جو انڈیا کے ساتھ ہماری جو یہ کلیش ہوا تھا، جو جنگ ہوئی تھی، اس میں ہم نے انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا تھا، اور اس میں پاکستان نے جو امریکہ اور اسرائیل کئی عرصوں سے انڈیا کے اندر جو ہے انویسٹمنٹ کر رہا تھا، اس انویسٹمنٹ کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی۔ پاکستان نے یہ بتایا کہ ہمارا جو ڈیفنس ہے وہ ناگزیر ہے، اور انڈیا ہمارے سامنے چون چین نہیں کر سکتا۔ یہ اب یہاں سے اندازہ کر لیں کہ چیزیں کتنی خطرناک ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سنگ اپنے لازمی حلق نہ لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔